बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत उन्स बिन मालिक से मरवी है कि मिराज की रात जब बैतुल्लाह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाया गया तो वही आने से कबल आपके पास 3 फरिश्ते आए। इस वक्त आप मस्जिदुल हराम में सो रहे थे। इनमें से एक ने पूछा वो कौन है, दूसरे ने जवाब दिया वो इनमें से सबसे बेहतर है, तीसरे ने कहा इनमें से जो सबसे बेहतर है उन्हें ले आओ। इस रात इतना ही वाक़या पेश आया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बाद उन्हें नहीं देखा, यहाँ तक कि वो दूसरी रात आए जैसा कि आपका दिल देख रहा था और आपकी आंखें सो रही थी लेकिन दिल नहीं सो रहा था। तमाम अंबिया इकराम की नींद ऐसी ही होती है। उन्होंने आपसे कोई बात नहीं की, यहाँ तक कि आपको उठाकर चाहे जमजम के पास लिटाया। यहाँ जिब्राइल ने अपना काम संभाला और सीने मुबारक गर्दन तक खुद अपने हाथ से चाक किया और सीना और पेट की तमाम चीज़ें निकाल कर उन्हें अपने हाथ से जमजम के पानी से धोया। जब खूब धो चुके तो आपके पास सोने का एक तश्त लाया गया। इसमें सोने का एक बड़ा प्याला था जो हिकमत और ईमान से पुर था। इससे आपके सीने और गले की रगों को पुर कर दिया गया और सीने मुबारक फिर से सी दिए गए। हज़रत जिब्राइल बुर्राक के साथ तशरीफ़ लाए। गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा एक जानवर था जो अपना खुर अपनी निगाह के आखिरी मुकाम पर रखता था। इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिदुल हराम में थे। आप जिब्राइल के साथ बैतुल मुक़द्दस में तशरीफ़ लाए और वहाँ जिस हल्के में अंबिया अपनी सवारियाँ बांधते थे इसमें बुर्राक को बांध दिया। फिर मस्जिदुल अक्सा में दाखिल हुए, 2 रकात नमाज पढ़ी और इसमें अंबिया की इमामत फरमाई। इसके बाद आपके पास शराब, दूध और शहद के बर्तन लाए गए। आपने दूध पसंद फरमाया। जिब्राइल ने कहा आपने फितरत पाई, आपको हिदायत नसीब हुई और आपकी उम्मत को भी। मस्जिदुल अक्सा में तमाम अंबिया की इमामत के बाद सवारी के लिए बुर्राक पेश किया गया। आप दोबारा इस पर सवार होकर पहले आसमान तक गए। जिब्राइल ने आसमान का दरवाज़ा खुलवाया। फरिश्तों की तरफ से पूछा गया कौन है? जिब्राइल ने फरमाया मैं जिब्राइल हूँ। पूछा गया साथ कौन है? बताया गया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पूछा गया इनको पैगाम इलाही देकर भेजा गया है? जिब्राइल ने कहा हाँ। तब अंदर वाले फरिश्ते ने सुनकर कहा मरहबा, आप बहुत अच्छे आए। आप फरमाते हैं मैं वहाँ पहुँचा तो आदम मौजूद थे। जिब्राइल ने कहा कि ये आपके बाप आदम हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मैंने उन्हें सलाम किया तो आपने जवाब दिया मरहबा, नबी सालेह और आपकी नबूवत का इकरार किया। एक और रिवायत है कि आपने आसमान दुनिया में एक बुजुर्ग शख्स को बैठा देखा जिसके दाएं और बाएं तरफ कुछ सूरतें नजर आईं। दाएं तरफ देखते तो वो बुजुर्ग हंसते और बाएं तरफ देखते तो रोते। मैंने जिब्राइल से पूछा ये कौन है? तो जवाब दिया गया आदम है। ये दाएं जानिब वाली और बाएं जानिब वाली सूरतें इनकी औलाद हैं। दाएं तरफ वाली जन्नती हैं और बाएं तरफ वाले दोजखी हैं, इसलिए एक तरफ देखकर हंसते हैं और दूसरी तरफ देखकर रोते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिब्राइल मुझे लेकर आगे बढ़े और दूसरे आसमान तक पहुँचे। फिर इसी तरह सवाल व जवाब हुए। वहाँ मुझे ईसा और यहिया मिले जो बाहम खालाजाद भाई भी थे। जिब्राइल ने कहा ये यहिया और ईसा हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मैंने सलाम किया। दोनों ने जवाब में कहा मरहबा और आपकी नबूवत का इकरार किया। फिर इसी तरह उनसे कुछ बातें हुई। इसके बाद मुझे लेकर तीसरे आसमान की तरफ चढ़े और दरवाज़ा खुलवाया। पूछा गया कौन? जिब्राइल ने कहा मैं हूँ। पूछा गया तुम्हारे साथ कौन? उन्होंने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया इनके पास पैगाम इलाही देकर भेजा गया है? जिब्राइल ने कहा हाँ। फरिश्ते ने ये सुनकर कहा मरहबा, आप बहुत अच्छे आए। दरवाज़ा खोला गया। वहाँ पहुँचे तो देखा कि वहाँ यूसुफ मौजूद हैं। जिब्राइल ने कहा ये यूसुफ हैं, सलाम कीजिए। मैंने सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया और आपकी नबूवत का इकरार किया। एक और रिवायत में है कि आपने फरमाया मैंने यूसुफ को देखा, अल्लाह ने हुस्न का आधा हिस्सा इनको दिया था। इसके बाद जिब्राइल मुझे लेकर आगे बढ़े। चौथे आसमान पर इसी तरह सवाल व जवाब हुए। इद्रिस वहाँ मौजूद थे। सलाम दुआ हुई। उन्होंने भी इसी तरह सलाम का जवाब दिया और आपकी नबूवत का इकरार किया। इसके बाद जिब्राइल 5वें आसमान पर आगे बढ़े। वहाँ भी इसी तरह सलाम और दुआ हुई। हारून मौजूद थे। उन्होंने भी
نبی صالح کا اقرار کیا۔ اس کے بعد آگے چھٹے آسمان پر چڑھے، دروازہ کھلوایا گیا اور اسی طرح سوال و جواب اور مرحبا کہا گیا اور آپ کی نبوت کا اقرار کیا گیا۔ یہاں موسیٰ موجود تھے، آپ انہیں چھوڑ کر آگے بڑھے تو وہ رونے لگے۔ پوچھا آپ کے رونے کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے کہا میں اس لیے روتا ہوں کہ یہ نوجوان پیغمبر میرے بعد مبعوث ہوئے، ان کی امت کے لوگ میری امت کے لوگوں سے زیادہ تعداد میں جنت میں جائیں گے۔ اس کے بعد آپ کو سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا۔ اس کے بیر ہجر کے مٹکوں کے برابر اور اس کے پتے ہاتھی کے کان کی طرح تھے۔ پھر اس پر سونے کے پتنگے چھا گئے اور اللہ کے حکم سے جو کچھ چھانا تھا چھا گیا، اور وہ بیر کا درخت تبدیل ہو کر اتنا خوبصورت ہو گیا کہ اللہ کی کوئی مخلوق اس کا حسن بیان کرنے کی تاب نہیں رکھتی۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو وحی فرمائی اور آپ پر اور آپ کی امت پر 50 وقت کی نمازیں فرض کیے۔ واپس آتے ہوئے موسیٰ سے آپ کی ملاقات ہو گئی۔ آپ نے دریافت کیا کیا حکم ملا؟ آپ نے جواب دیا ایک دن رات پر مجھ پہ اور میری امت پر 50,000 نمازیں فرض کی گئی ہیں۔ موسیٰ نے کہا آپ کی امت ایک دن رات میں 50 نمازیں نہ پڑھ سکیں گی۔ میں بنی اسرائیل کا خوب تجربہ کر چکا ہوں، آپ کمی کی درخواست لے کر اپنے رب کے پاس جائیں۔ موسیٰ کے فرمانے پر آپ اللہ کے پاس واپس گئے اور کمی کی درخواست کی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی درخواست قبول کی۔ اس کے بعد آپ موسیٰ کے پاس آئے تو انہوں نے پوچھا کیا ہوا؟ آپ نے کہا 10 نمازوں کی کمی کر دی گئی۔ یہ سن کر موسیٰ نے فرمایا آپ پھر واپس جائیں اور کمی کی درخواست کریں۔ آپ واپس گئے اور اللہ تعالیٰ سے کمی کی درخواست کی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد 10 نمازوں کی کمی کر دی۔ یوں آپ کی اور اللہ تعالیٰ کے درمیان آمد و رفت جاری رہی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں کر دی۔ اس کے بعد آپ پھر واپس آئے تو موسیٰ نے کہا جاؤ اور کمی کرواؤ۔ آپ نے کہا اب مجھے شرم آتی ہے، جو اللہ تعالیٰ نے فرض کیا ہے اس پر راضی ہوں۔ آپ نے فرمایا جب میں وہاں سے واپس آیا تو ایک پکارنے والے نے پکار کر کہا میں نے اپنا فرض پورا کر دیا اور بندوں کے لیے تخفیف کر دی۔ یہ 5 نمازیں اجر میں 50 کے برابر ہوں گی۔ جنت میں آپ نے نہر کوثر کا مشاہدہ فرمایا۔ حضرت ان سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ایک نہر پر آیا، اس کے دونوں کناروں موتیوں اور کبوں کے تھے۔ میں نے پوچھا جبرائیل یہ کیا ہے؟ جبرائیل نے کہا یہ کوثر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معراج کے موقع پر میرا گزر ایسے لوگوں کے پاس سے ہوا جس کے ناخن پیتل کے تھے اور وہ اپنے چہروں اور سینوں کو نوچ رہے تھے۔ میں نے پوچھا جبرائیل یہ کون ہے؟ جبرائیل نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھایا کرتے تھے اور ان کی غیبت کرتے تھے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے معراج کی رات کچھ لوگوں کو دیکھا کہ ان کے منہ آگ کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے ہیں۔ میں نے پوچھا جبرائیل یہ کون ہے؟ جبرائیل نے کہا یہ آپ کی امت کے وہ خطیب ہیں جو لوگوں کو تو بھلائی کا حکم دیتے ہیں مگر خود اس پر عمل نہیں کرتے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معراج کا یہ واقعہ جب میں نے مشرکین مکہ کو سنایا تو انہوں نے اس کی تردید کر دی۔ کسی نے تالیاں بجائی، کسی نے اور انکار سے ہاتھ اپنے سر پر پھیر لیا۔ کچھ لوگ ابو بکر کے پاس گئے اور انہیں ان کی خبر دی۔ وہ ایک پیکر صادق ایمان تھے۔ کہنے لگے اگر یہ بات آپ نے فرمائی ہے تو سچ فرمائی ہے۔ 27ویں شب کو رات جاگ کر عبادت کرنے اور دن کو روزہ رکھنے کو بہت اہمیت دی جاتی ہے اور اس کی نسبت واقعہ معراج سے کی جاتی ہے۔ حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارک میں واقعہ معراج کے بعد اس رات کسی خصوصی عبادت کا نہ تو اہتمام کیا اور نہ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی قول یا عمل 27ویں رجب کی شب خصوصی عبادت کے بارے میں ہے۔ آپ کے جانثار صحابہ اکرام یا ازواج مطہرات میں سے بھی کسی نے بھی اس کا اہتمام نہیں کیا۔ Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on the